अस्सलाम वालेकुम। लाइफ ओके न्यूज़ से संभाग रिपोर्टर MS खान। शालीमार कॉन्वेंट हायर सेकेंडरी स्कूल में एक ऐसा जोड़ जो कि फिक्रमंद है शुरू से ही तालीम पर काम करने के लिए, और शालीमार कॉन्वेंट हायर सेकेंडरी स्कूल के सदर इस्लाम सर और बाबर बादशाह खान साहब की कोशिश शुरू से ही मुस्लिम बच्चों में एजुकेशन की भावना को भरना, ताकि वो उस शिक्षा को ग्रहण करके ना सिर्फ बल्कि मुसलमानों के लिए फैज़ देने वाले बने, बल्कि वो दूसरे मज़ाहिब, दूसरे धर्मों के बच्चों के और लोगों के लिए भी काम आए और मादरे वतन हिंदुस्तान का नाम पूरी दुनिया में सिरमौर कर सकें। तो मुफ्तियान, हमारे उलेमा जो यहाँ जमा हैं, उनकी सरपरस्ती में उनसे मशवरा करके ये काम को और रफ्तार देना चाहते हैं। तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं हमारे मुफ्ती रईस साहब से, जो यहाँ हमारे बीच तशरीफ़ फरमा है और जिनके बारे में कुछ भी कहना ऐसा है मानो आफ्ताब को चराग दिखाना। किस तरह से वो सरपरस्ती कर रहे हैं, आइए हम उनसे सीधे उनकी राय जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। लाइफ ओके न्यूज़ जानना चाहती है कि ये जो काम किया जा रहा है, इस पर आपके क्या कंस्ट्रक्टिव सजेशन है, किस तरह से आप रहनुमाई कर रहे हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वलाक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला शम्सिल हिदायति वल यक़ीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। अल्हम्दुलिल्लाह, जो शालीमार कॉन्वेंट हायर सेकेंडरी स्कूल अरसे से यहाँ कायम है और उसके अंदर तालीम का सिलसिला जारी है, और शुरू ही से ये फिक्र जिम्मेदार की रही। अब मुझे भी कई मरतबा इस सिलसिले में इस्लाम भाई की मुलाकात हुई और उन्होंने जाहिर किया कि इसमें किस तरह से हम तरक्की कर सकते हैं और अच्छे से अच्छा हम कर सकते हैं लोगों को मज़हबी एतबार से भी और असरी और दीनी एतबार से, दुनियावी एतबार से भी। तो उसके लिए हम लोगों ने मशवरे भी दिए, और अभी हम लोग यहाँ इसी सिलसिले में गौर करने के लिए बैठे हुए हैं। उसमें अल्हम्दुलिल्लाह हम सब के मशवरे से ये बात तय हुई है कि इसमें जो भी इस वक्त ज़रूरत है वो उस ज़रूरत को इंशाअल्लाह पूरा करने में हम लोग पीछे नहीं हटेंगे, और बच्चों की दाखिले और बच्चों की गोया फ़ीस के कम कराने और मखलूत तालीम को जब वो बच्चे होशियार हो जाएं तो उनको अलहदा तालीम देने का कोई निज़ाम कायम किया जाएगा। इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो ये चंद सालों के बाद, चंद दिनों के बाद ये जब मेहनतें लोगों के सामने आएंगी तो इंशाअल्लाह वो सब जाहिर हो जाएगा, दिखने लगेगा। तो कोशिश हो रही है, दुआ की भी दरख्वास्त है, हम लोग भी दुआ कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि अल्लाह ताला इस स्कूल के ज़रिए से लोगों को इतना कामयाब करें कि वो न सिर्फ अपने ख़ानदान का नाम रोशन करें, बल्कि देश और प्रदेश का नाम भी रोशन करें, और अपने स्कूल और अपने इलाके का भी नाम रोशन करें। और हमारी दुआ भी है कि अल्लाह ताला इसमें काम करने वालों को इखलास की तौफीक अर्ज़ानी फरमाए और इस इदारे को दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की नसीब फरमाए। बाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जमात इसमें शामिल है, तो हैं हमारे इमाम साहब, जिनके पीछे बचपन से हमने नमाज पढ़ी है, जिन्होंने मेंबर से सिर्फ कुरान की जो पहली आयत उतरी इकरा, उसको अमल में लाने के लिए ही लोगों से गुहार लगाई, और आपकी इन कोशिशों से आज काज़ीगंज जैसे क्षेत्र में भी हम देखते हैं कि तालीम की रोशनी अब घर घर तक फैल रही है। आइए आज हम सीधे उनसे जुड़ते हैं और उनकी नाक़िस राय को हम जानना चाहते हैं कि इमाम साहब, जिस तरह से शालीमार कॉन्वेंट हायर सेकेंडरी स्कूल और बाबर बादशाह खान साहब की पहल है, इस पर आप शुरू से ही अपनी सरपरस्ती इनको देते आए हैं, अभी फिर एक जोड़ रखा गया है, इस पर आपका क्या कहना है? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। ये शालीमार कॉन्वेंट हायर सेकेंडरी स्कूल अल्हम्दुलिल्लाह पहले से चल रहा है। इन लोगों की ज़िम्मेदारों की ये कोशिश शुरू से रही है, मशवरा गाहे बगाहे करते रहे कि किसी तरह से इसको और तरक्की दी जाए और इसकी तालीम का मेयार आला किस्म का किया जाए, और लोगों के जहनों के अंदर इस्लाम से जो दूरी है वो करीब की जाए, और इसको
دینی اعتبار سے بھی اور دنیاوی اعتبار سے بھی، دونوں طرح سے ہم اپنے بچوں کو کس طرح ہونہار بنا سکتے ہیں، اس پہل کی بنیاد پر انہوں نے صلاح مشورہ کیا۔ ہماری امید ہے اور ہم توقع کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس ادارے کو اور اس اسکول کو، شالیمار کو، دن دگنی رات چوگنی ترقیات عطا فرمائے، اور یہاں کے کارکنان کو، اس کے اندر تعاون کرنے والوں کو اور ان کے ذمہ داروں کو اللہ تعالیٰ دونوں جہاں کی ترقیات عطا فرمائے۔ واخر دعوانا۔ بہت شکریہ۔ اسی کڑی میں ہمارے بیچ مفتی سلمان صاحب بھی تشریف فرما ہیں، تو میں سیدھے کیمرہ مین سے کہوں گا کہ ان کی طرف رخ کریں اور مفتی سلمان صاحب سے بھی ہم جاننا چاہیں گے اس پر جو کام کیا جا رہا ہے اس پر آپ کو کیا کہنا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ والصلاة علی اہلہ اما بعد۔ یہ ایک اہم بات ہے جس سے دنیا ناواقف ہے۔ تعلیم پر جتنا مذہب اسلام نے زور دیا ہے اتنا کسی مذہب میں تعلیم پر زور نہیں دیا گیا۔ قرآن کریم کی جو پہلی وحی کا پہلا جملہ ہے اس کے میننگ ہی ہے پڑھیے، اتنا اسلام میں تعلیم پر زور دیا گیا ہے۔ اور اگر ہم تاریخ اٹھا کر دیکھیں گے تو ہمیں پتہ چلے گا سائنس کے بے شمار آوشکار وہ مسلمانوں نے کیے ہیں۔ دنیا کو آرمی سسٹم یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عمر رضی اللہ عنہ اور مسلمانوں سے ملا ہے۔ دنیا کو صحیح معیشت کا نظام، صحیح معاشرہ، یہ ساری تعلیم اگر ملی ہے تو وہ اسلام سے ملی ہے۔ محلے محلے، چپے چپے میں اسکول شروع ہوں جہاں بچے دین پر عمل کرتے ہوئے دنیاوی تعلیم میں آگے بڑھیں، دیش آگے بڑھے، ملک ترقی کرے، انسانیت کو فائدہ پہنچے، اس کے لیے یہاں جمع ہونا ہوا ہے۔ میں یہاں جتنے بھی لوگ ہیں، ہمارے بابر بادشاہ صاحب، ہمارے اسلام سر، ہمارے بڑے مفتی رئیس احمد خان صاحب، مولانا یعقوب صاحب، مفتی مسرور صاحب اور دیگر حضرات، ان کا بھی شکریہ ادا کروں گا۔ اور ایک میسج پوری امت کو یہ دینا ہے کہ وہ تعلیم کی بیداری کے لیے مہم چلائیں اور فکر کریں۔ اللہ تعالی ہم تمام کے جمع ہونے کو قبول فرمائے۔ جزاکم اللہ۔ رخ کروں گا ہمارے مفتی مسرور صاحب کی طرف، وہ بھی شروع سے ہی تعلیم پر بہت زیادہ فکر مند رہے ہیں، اور جس طرح سے آپ ممبر سے بیانات دیتے ہیں تعلیم پر، وہ فکر شالیمار کانوینٹ ہائر سیکنڈری اسکول اور بابر بادشاہ خان صاحب اور رہے ہیں، اس پر ان کا کیا کہنا ہے؟ آئیے سیدھے ہم ان سے جڑ گئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حامدا و مصلیا اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ ماشاءاللہ ہم تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں ہمارے اسلام سر کا اور عثمانیہ فاؤنڈیشن کی بنیاد رکھنے والے ہمارے بابر صاحب کا، اور اس کے ساتھ ہمارے جو علماء اکرام ہیں، مفتی سلمان صاحب ہیں، مفتی رئیس صاحب ہیں، اور مولانا یعقوب صاحب اور بھی دیگر علماء اکرام ہیں جو شروع سے اس فنڈ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ اور خاص طور سے جہاں یہ ہمارے علماء اکرام نے بات کہی، اس میں ایک بات یہ کہنا ہے کہ مسلمانوں کے اندر دو فکریں ہو گئیں، کچھ لوگوں نے دنیا کو الگ کر دیا اور کچھ لوگوں نے دین کو الگ کر دیا، جبکہ اللہ تبارک و تعالی نے دین اور دنیا کو ایک ساتھ بتایا تھا۔ اور اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی سے اور صحابہ کے طرز عمل سے ہمیں دونوں چیزیں ملتی ہیں، یعنی جن اعمال کا تعلق روح سے ہے وہ بھی ملتا ہے، اور جن اعمال کا تعلق اسباب سے اس کا علم کا بھی ہمیں ملتا ہے۔ تو لہذا یہ جو انگریزی ہے یا ہندی ہے، جو زمانے کی جو لینگویج ہے، بھاشائیں ہیں، یا جو زمانے کے جو اسباب ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں ان کے استعمال کرنے کا اور ان کے سیکھنے کا اور ان کو استعمال کرنے کا حکم دیا ہے۔ کہیں گے کہ ہم نے نہیں پڑھا، لیکن ماشاءاللہ جب جاگ جائیں، جب سویرا ہے، آج ماشاءاللہ ہمارے علماء اکرام پورے ملک بھر میں فکر کر رہے ہیں اور ان کی فکریں کامیاب ہو رہی ہیں۔ اسی فکر کی ایک کڑی آج ماشاءاللہ ہمارے شالیمار کانوینٹ کے ذریعے عثمانیہ فاؤنڈیشن کی نگرانی میں آج ہوئی، اور اللہ تعالیٰ سے امید کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کو ترقیوں سے نوازے گا، اور انشاءاللہ ہم عوام سے درخواست کرتے ہیں کہ آپ اس پر اعتماد کریے، کیونکہ علماء کی نگرانی میں ہے۔ ہم آپ سے درخواست کریں گے کہ آپ اس پر اعتماد کر کے، بھروسہ کر کے اپنے بچوں کو زیادہ سے زیادہ یہاں پہنچانے کی فکر کریں اور علماء کرام سے رابطہ کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اب شالیمار کانوینٹ ہائر سیکنڈری اسکول کے صدر پرنسپل ڈائریکٹر آل ان آل اسلام سر سے ہم جڑیں گے، جن کا مقصد اسکول سے پیسہ کمانا نہیں بلکہ خدمت کرنا ہے، اور کئی سالوں سے وہ خدمت کرتے آ رہے ہیں، اور انہوں نے اس بار تو اپنے اسکول کو بچوں سے
सिर्फ दुनियावी तालीम ही नहीं बल्कि दीनी तालीम से जोड़ करके और उनको टेक्निकल एजुकेशन देने के साथ साथ उनको स्वावलंबी अपने पैरों पर खड़ा कर ताकि वो अपना रोजगार और सिर्फ अपनी ही फैमिली के लिए नहीं बल्कि दुनिया में वो इस्लाम को सिरमौर करें और पूरी इंसानियत के लिए काम आए। आइए हम सीधे उनसे हर लोगों को तालीम मिले और इल्म उन सबको हासिल हो जाए, बस मेरी दिली तमन्ना यही है। जहां आज के स्कूल सिर्फ स्कूल को अपना बिजनेस समझ रहे हैं, पैसे कमाने का अड्डा मान रहे हैं, और लेकिन वहीं आपके दिल में अल्लाह ने इतनी अच्छी फीलिंग्स दी हैं, तो ये सब कैसे हुआ, कहाँ से आपको ये इंस्पिरेशन? बस अल्लाह ने मेरे दिल के अंदर डाल दी और मैं 12 साल से स्कूल चला रहा हूँ। आज अल्लाह का शुक्र है, खूब खिदमत करता हूँ हर इंसान की, और उसके ऊपर ये स्कूल के अंदर अब कुछ ऐसा बढ़ाना चाहे कि हर कौम को तालीम मिले, इसलिए मैं इस मजलिस को उलेमाओं के उसमें मैंने जाहिर किया। हमारे उलेमा ने जो यहाँ पे अपने बयानात दिए, जो अपनी बातें रखी, उन बातों से आपने कितना सीखा? बहुत कुछ सीखा है साहब, और इंशाल्लाह इनके पीछे चल के और भी सीखना है मुझे, इसलिए बस अल्लाह ने जो दिल में डाला है तो बस मैं पूरा करना चाहता हूँ। बहुत शुक्रिया। अब आखिर में उस्मानिया फाउंडेशन के फिक्रमंद हमारे बाबर बादशाह खान साहब, जिनकी कोशिश ऐसी है मानो सर सैयद अहमद खां उनके किरदार में दिखते हैं, जिन्होंने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की नींव रखने के लिए लोगों के जूते खाए, पत्थर खाए, लेकिन आज अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी पूरी दुनिया में एक ऐसा एग्जाम्पल सेट करती है कि जहां से लोग पढ़ करके पूरी दुनिया में अपने न केवल हिंदुस्तान का बल्कि दूसरे मज़ाहिब के बच्चे भी वहां से तालीम लेकर के दुनिया में हिंदुस्तान का नाम रोशन करते हैं। तो आइए हम ऐसी कोशिश करने वाले बाबर बादशाह खान साहब से आप बताइए कि उस्मानिया फाउंडेशन और शालीमार कॉन्वेंट हायर सेकेंडरी स्कूल यहाँ हमारे उलेमाओं के सरपरस्ती में जिस तरह से काम करना चाहता है, या जो आपकी फिक्र है, इस पर थोड़ा सा रोशनी डालिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। जैसा कि अल्हम्दुलिल्लाह उलमा हज़रात की सरपरस्ती के अंदर सारी बातें वज़ाहत से आ गई हैं, लेकिन चूँकि आप मेरे पास आएँ तो मैं कुछ अपनी बात रखता हूँ कि जैसे कि अल्हम्दुलिल्लाह मुफ्ती साहब ने फरमाया कि कुरान के अंदर सबसे पहली आयत आपने भी कहा कि इक़रा के मायने पढ़ो, और इल्म हज़रात से भी ये सुना कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब जिब्रील अलैहिस्सलाम आए तो आपने कहा इक़रा, तो आपने कहा ला मुझे नहीं आता, तो मतलब आपने पर खोल के आपको झंझोड़ा, यानी पढ़ाई के लिए इतनी तवज्जो दी गई कि अल्लाह के रसूल को झंझोड़ा गया। तो उससे पता ये चला कि तालीम के लिए झंझोड़ा जाए कि लोग तालीम हासिल करें, और दूसरा अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि इल्म सीखने के लिए हमें गोया कि चीन क्यों ना जाना पड़े लेकिन हम जाएं, यह भी अल्लाह के रसूल की हदीस है। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम भाई जो हमारा शालीमार कॉन्वेंट हाई स्कूल जो है हमारे महल्ले के अंदर है, तो हमने एक उस्मानिया फाउंडेशन की इब्तिदा की थी। उसके अंदर हमारी यही ख्वाहिश थी कि किस तरीके से छोटे बच्चे, किस तरीके से बड़े बच्चे एजुकेशन की तरफ आएँ, किस तरीके बड़े पढ़ाई लिखाई की तरफ आएँ, तालीम की तरफ आएँ, उसके लिए हमने एक फाउंडेशन डाला। तो अल्हम्दुलिल्लाह उलमा हज़रात की निगरानी के अंदर ये फाउंडेशन काम कर रहा है। तो इसी के अंदर आज अल्हम्दुलिल्लाह इनका मिला हो गया, आज जोड़ हो गया उस्मानिया फाउंडेशन का और शालीमार हाई स्कूल का अल्हम्दुलिल्लाह। तो मेरा कहने का मकसद ये है कि किसी भी कौम की बका का दारो मदार उसके नौजवान होते हैं, और नौजवान सीधे रास्ते के ऊपर आए तो पूरी कौम सीधे रास्ते के ऊपर आती है। और नौजवान सीधे रास्ते के ऊपर कब आते हैं? जब उनका फाउंडेशन, उनकी तालीम तरबियत सही हो, फाउंडेशन सही हो। तो इसी की निस्बत से लेके हमारी कौम हो या और कोई भी कौम हो, हमारे कोई किसी भी मुल्क की तरक्की हो तो उसके तरक्की के लिए नौजवान आगे जब तक नहीं आएंगे जब तक उस मुल्क की तरक्की हो नहीं सकती, और जब तक नौजवान तालीम हासिल नहीं करेंगे तो उस मुल्क की तरक्की नहीं हो सकती। तो दोनों का तालमेल है, नौजवान हो तो तालीमी याफ्ता हो तो मुल्क की तरक्की भी होगी, एजुकेशन भी आएगी, तालीम तरबियत भी आएगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इस महल्ले के अंदर, शाहजहाबाद के अंदर, कबीरपुरे के अंदर एक पहल चालू हुई है। अल्हम्दुलिल्लाह 12 साल से ये स्कूल है ही, लेकिन अब और इन्होंने ये खिदमत को अंजाम दे दिया है कि अल्हम्दुलिल्लाह जो 300 रुपये लगते हैं, फीस क्या होती है 300 रुपये, 10 रुपये रोज इंसान गुटखा खा के थूक देता है, लेकिन तालीम के ऊपर तवज्जो नहीं दी जा रही, खासतौर से हमारे कौम के अंदर। तो हमारी कौम से मेरी आजिज़ाना दरख्वास्त है कि अपने छोटे बच्चों को स्कूल की तरफ रुजू करें, स्कूल की तरफ पहुँचाएँ। तो मेरा कहने का मकसद यही है कि अपने छोटे बच्चों को अल्हम्दुलिल्लाह अपने ये, और जैसे कि 5,000 रुपये, 6,000 रुपये, 7,000 रुपये छोटे स्कूलों के अंदर एडमिशन फीस लगती है, तो हमारे कहने के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम भाई ने उसको भी ख़त्म करके मात्र 1,000 रुपये रख दी उसकी, और इससे सहूलत और क्या चाहिए हमें?
الحمدللہ اس کے اندر اسکول کے ٹائم کے بعد انگلش کوچنگ بھی یہاں پر چل رہا ہے، وہ بھی فری ہے، اور دیگر تعلیم جو ہیں وہ دی جائیں گی، وہ بھی فری دی جائیں گی. تو ہمارا تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جلد سے جلد اپنے بچوں کا یہاں ایڈمیشن کرانے کی فکر کریں. عثمانیہ فاؤنڈیشن کی ابتدا کب ہوئی اور ابھی اتنے وقفے میں ابھی تک ہمارا کام کہاں تک پہنچا ہے؟ تھوڑی سی. الحمدللہ عثمانیہ فاؤنڈیشن کو تقریباً 3 سال ہو گئے. 3 سال سے اس کی ابتدا ہوئی تھی، لیکن چونکہ آپ حضرت کو معلوم ہے کووڈ-19 کی وجہ سے لاک ڈاؤن لگ گیا تھا. لیکن عثمانیہ فاؤنڈیشن صرف اسی کے کارے نہیں کرتا، کسی اسکول کی تعلیم کی ہیلتھ کی طرف بھی الحمدللہ جھکاؤ ہے. رفائی کام کے اندر بھی جس طریقے سے کھانا وغیرہ بانٹا، کیا کہتے ہیں، لاک ڈاؤن کے اندر کھانے. ہیلتھ پر کیسے کام کر رہی ہے؟ ہیلتھ کے اندر ابھی تو ہم نے کیمپ لگائے تھے، اب جگہ جگہ ہم کیمپ لگا کے دوائیں وہاں سے تقسیم کرتے ہیں. الحمدللہ کوئی فری ڈاکٹر وغیرہ بھی ہوتے ہیں وہاں پر، لیڈیزوں کو دیکھنے کے لیے لیڈیز ڈاکٹر ہوتے ہیں، وہ کوئی اس سے فیس نہیں لی جاتی. کسی بھی لیڈیز سے، کسی بھی بچے سے، کسی بھی بڑے سے وہ فری چیک اپ کیا جاتا ہے، فری دوا دی جاتی ہے الحمدللہ. تو اس کے لیے جو 10 روپے والا کنسیپٹ ہے تھوڑے سے میں وہ بھی بتائیے. کنسیپٹ یہ تھا کہ 10 روپے جو عموماً جو آپ بات لمبی کر رہے ہیں تو میں بھی کھل کے ہی بات کروں کہ عموماً 10 روپے لوگ 10-20 روپے فقیروں کو دے دیں گے یا گٹکے پان کھا کے تھوک دیں گے. ہمارا وہ تو نہیں، آپ دیجیے جس طریقے سے، لیکن قوم کو بگاڑیے مت. جس طریقے سے ہم دیکھیں کہ آج کل جو ریکٹ چل رہے ہیں 5-5 ہزار 6-6 ہزار ان کے پاس خود کے ہیں، ویل چیئروں کے اوپر چل رہے ہیں، کہ کس کے لباس میں آ رہے ہیں، کس کے نام سے آ رہے ہیں، یہ ہمیں نہیں معلوم. ہم نے تو لے دیا صدقے کی نیت سے، ہم نے دے دیا زکوٰۃ کی نیت سے. تو علماء حضرات سے ان کو معلوم تو کریں کہ ہماری زکوٰۃ ادا ہو رہی ہے، کیا ہمارا صدقہ ادا ہو رہا ہے. نہ اپن ادھر دیتے ہوئے اپن ایجوکیشن کی طرف دھیان دیں. ایجوکیشن تو یہ 10 روپے ہم نے نہ ادھر دیتے ہوئے، آپ دے رہے ہیں ٹھیک ہے، آپ کا رائٹ ہے وہ، لیکن نہ ادھر دیتے ہوئے پہلے اپنی ایجوکیشن کے اوپر، اپنے بچوں کے اوپر یہ لگائیں تو انشاءاللہ اس سے بہت فائدہ ہو. بہت بہت شکریہ باور بادشاہ خان صاحب. ہمارے علماء، ہمارے مفتی صاحبان نے جو ہم سے بات کی، اور شالیمار کانوینٹ ہائر سیکنڈری اسکول کے صدر اسلام سر اور عثمانیہ فاؤنڈیشن کے فکرمند ہمارے باور بادشاہ خان صاحب نے جو باتیں کی، اس سے صرف یہ ظاہر ہوتا ہے کہ وہ بچوں کو اتنی تعلیم دینا چاہتے ہیں، اتنے تعلیم یافتہ بنانا چاہتے ہیں تاکہ وہ پڑھ لکھ کر کے اپنے مستقبل کو روشن کر سکیں، اپنے فیملی، اپنے محلے، اپنے شہر، اپنے پردیش، اپنے دیش کا نام روشن کر سکیں، اور اس قابل ہو جائیں کہ وہ سبھی مذاہب کے لوگوں کے کام آئیں اور اسلام کو سرمور بنائیں. اور قرآن اور حدیث میں، قرآن میں جو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور حدیث کی روشنی میں اللہ کے نبی نے جو کہا اس کو پریکٹیکل میں لانے کی کوشش کر رہے ہیں، تاکہ بچے اسی راستے پر چل کر کے ہمارے مفتی صاحبان کی سرپرستی میں ہمارے دیش کو دنیا میں سرمور بنائیں اور سبھی لوگوں کے اور انسانیت کا پیغام دینے والے بنیں. میں لائف اوکے نیوز سے سمبھاگ رپورٹر MS خان، مجھے دیجیے اجازت. جے ہند، جے بھارت، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ آپ ہی کے اللہ جو نیک ارادے کیے ہیں، اللہ نیک ارادوں کے اندر اعلیٰ درجے کی کامیابی نصیب فرما، منصب کو علم کی، اللہ علم کے اندر ترقی نصیب فرما، علم میں زیادتی نصیب فرما. اللہ ایسا علم نصیب فرما جو تیرے اللہ رضا کو حاصل کرنے کا ذریعہ ہو، اللہ تیری اللہ تیرے خود کا ذریعہ ہو.